चलिए तो दोस्तों, शहनशाह परवाज़ किताब के अंदर क्या लिखा है और पार्ट 3 आप देख रहे हैं। सैयद एहतशाम हुसैन लिखते हैं, शहरों से नस्लों की पहचान। एक ज़माने में रामपुर और टोंक के नवाबों और जागीरदारों में गिरेबाज कबूतरों का मुकाबला अक्सर सुनने में आता था। यही वजह थी कि यहाँ के राजा महाराजा नवाबों ने एक से बढ़कर एक आला कबूतर हासिल किए और अपने शौक़ और उड़ान के हिसाब से बेमिसाल नस्लें तैयार की और उन्हें कायम किया। रामपुरी कबूतर। रामपुर के उस्ताद और शौकीन लोगों ने जो नस्लें बनाई, उनकी उड़ान बहुत ज़्यादा होती थी और खुशरंग भी दिखाई देते थे। आँख देखने में कंजी पाई जाती थी और कोहा अक्सर गुलाबी होता था। कबूतरों में सुरमई कोहा भी देखने में आता था। चोंच के आसपास परों की सफ़ेदी दिखाई देती थी। यह कबूतर अक्सर डूबकर उड़ते थे और शाम तक उड़ने में भी कसर नहीं रखते थे। परों की वजह से बड़े दिखाई देते थे, लेकिन हड्डी और परगत से ज़्यादा मजबूत नहीं होते थे। जिस्म की कमज़ोरी की वजह से इनकी वापसी अच्छी नहीं होती थी। इस खराबी की वजह से ही रामपुरी कबूतर दूसरी तह पर भी बैठने में कोई गुरेज नहीं करते थे। इन कबूतरों को लोग अक्सर तहकट कबूतर भी कहते हैं। हालांकि ये खराबी सभी कबूतरों में नहीं पाई जाती थी। उड़ान की तरकीब और उनकी शक्ल व सूरत और इस तरह की परगत वाले कबूतरों को रामपुरी कबूतर के नाम से पहचाना जाने लगा। यह ज़रूरी नहीं है कि इस तरह के कबूतर सिर्फ रामपुर में ही पैदा होते हैं, बल्कि यह कबूतर हिंदुस्तान के हर शहर, हर सूबे में पाए जाते हैं। लेकिन इनकी शक्ल व सूरत और उड़ान के तरीक़े को देखते हुए इन्हें रामपुरी कबूतर कहा जाने लगा। टोंक वाले कबूतर। इसी तरह टोंक के उस्तादों ने ऐसे कबूतर पसंद किए जो जिस्म और परगत से बहुत मजबूत होते थे। आँख हीरे की तरह दिखाई देती थी। यहाँ तक कि कुछ कबूतरों में चमकते हुए ज़र्रात भी पाए जाते थे। कोहा सुरमई और कुछ कबूतरों में काला भी पाया जाता था। इन कबूतरों की उड़ान रामपुरी कबूतरों से कम हुआ करती थी, लेकिन नज़र स्यान में बहुत मजबूत होते थे। घर वापसी में ईमानदारी और वफादारी पाई जाती थी। रंग और शक्ल व सूरत में भी रामपुरी कबूतरों से कम नहीं थे। इस तरह की खूबियों वाले कबूतरों को टोंक वाले कबूतरों के नाम से पहचान मिली और टोंक के नवाब जागीरदारों ने इन कबूतरों को अपनी पसंद में शामिल किया और ख़ास तौर से टोंक और आसपास के सूबों में इकट्ठा करना शुरू कर दिया। रामपुरी कबूतरों की तरह टोंक की नस्लों से भी मिलते जुलते कबूतर जब दूसरे शहरों में लोगों ने देखे या हासिल किए तो उनकी पहचान भी टोंक वाले कबूतरों के नाम से होने लगी। यह ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ इन दोनों शहरों में अच्छी नस्ल के कबूतर पाए जाते थे। दूसरे शहरों में भी उस्तादों और शौकीन लोगों ने अपनी पसंद के कबूतर इकट्ठा किए और उन्हें कायम किया, यहाँ तक कि अपनी अलग अलग पहचान बनाई। हालांकि इन शहरों से कबूतरों का आना जाना बहुत कम रहा, मगर फिर भी इन शहरों को उनकी ख़ास नस्लों, शक्ल व सूरत के हिसाब से पूरे मुल्क में जाना जाता है। जैसे कि जावरे वाले कबूतर। इस नस्ल को जावरे के नवाब ने बहुत पसंद किया और उनकी खूबियों को देखते हुए अपने कबूतर खाने और अपने शहर में कायम किया। यह खूबसूरत और खूब सीरत कबूतर सफ़ेद रंग और दराज कद काठी के मालिक थे। सर बड़ा, चोंच और नाखून भंवर काले रखते थे। इनमें कभी कभी मोमिया चोंच भी पाई जाती थी। उड़ान में मजबूती और नज़र सियान में कोई कमी नहीं थी। आँख खूबसूरत होती थी। इन खूबियों की वजह से ये देखने में कबूतरों के शहजादे नज़र आते थे। भारी भरकम जिस्म, बड़ी हड्डी और दराज काठी होने की वजह से इनका उड़ाना मुश्किल होता जा रहा था। अपनी लंबी और मजबूत उड़ान के बावजूद इनके पालने का चलन धीरे धीरे कम होता चला गया। नवाब साहब अपने कबूतरों को ना तो किसी को देते थे और ना ही दिखाना पसंद करते थे। नतीजा ये हुआ कि ये कबूतर
صرف اپنے شہر کے ہی ہو کر رہ گئے۔ دوسرے شہروں میں ان کبوتروں کو پالنے کا شوق کم ہوتا چلا گیا۔ سنبھل والے کبوتر۔ سنبھل میں بھی قریب اسی نسل کے کبوتر پائے جاتے تھے۔ نواب جاورا کی بہن کا رشتہ سنبھل کے نوابی خاندان میں ہوا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ دونوں شہر کے کبوتروں کا لین دین برابر لگا رہا اور پسند میں بھی یکسانیت رہی۔ بگولے کی طرح سفید رنگ، اکثر سر یا گلے میں کالے پھول اور تھوڑا ہی فرق نظر آتا تھا۔ باقی ساری خوبیاں جاورے والے کبوتروں جیسی ہی ہوتی تھیں۔ کچھ استاد و شوقین لوگوں نے ان کبوتروں میں ایک نیا رنگ بنانا شروع کیا۔ انہیں للدمے للپرے کہا جاتا ہے۔ دوسری جگہ اس رنگ اور نسل کے کبوتروں کی بہت مانگ بڑھ رہی ہے۔ حالانکہ للدمے للپرے اڑان میں وہ خوبی نہیں رکھتے جو کالے گجروں اور سفید نیلدموں میں پائی جاتی ہے۔ اس کے باوجود للدموں کی قیمتیں زیادہ دیکھی گئی ہیں۔ ان کی وجہ یہ ہے کہ دیکھنے میں یہ زیادہ خوبصورت دکھائی دیتے ہیں اور ان کو بنانا بھی مشکل کام ہے۔ الہ آبادی کبوتر۔ ان کبوتروں میں بھی کوئی نئی چیز نہیں ہے، لیکن دیکھا گیا ہے کہ یہ آنکھ و رنگ کے حساب سے بہت خوبصورت ہوتے ہیں۔ اڑنے میں بھی کوئی کسر نہیں چھوڑتے۔ اس نسل کے کلدمے کلپرے ہندوستان میں بہت مشہور ہوئے۔ یہ خوبصورت آنکھ رکھتے تھے، ہڈی اور پرگت میں بھی مضبوطی پائی جاتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ کبوتر شام تک گھر لوٹنے میں بھی مضبوطی دکھاتے تھے۔ اڑان کی دشواری کی وجہ سے ان کبوتروں کے چاہنے والے بھی وقت کے ساتھ کم ہوتے چلے گئے۔ ان مشہور نسلوں کے علاوہ کھرجا کے ختن، علی گڑھ کے کالے دوباز اور بھوپال کے للسیرے اور باجرے شوقین کبوتر بازوں میں کافی پسند کیے گئے۔ سہارنپوری کبوتر۔ یہاں کے استادوں اور پروازی کے شوقین لوگوں نے الگ رنگ اور پرگت والی نسلوں کو قائم کیا۔ انہی کے بھروسے خوب بازیاں جیتیں اور انعامات حاصل کیے۔ یہ کبوتر چھوٹی منڈی، لمبی گردن، کھڑی تختی اور پتلے جسم کے ہوتے تھے۔ دیکھنے میں یہ بدرنگ اور کالے گجروں کی طرح دکھائی دیتے تھے، لیکن کچھ کبوتر خوبصورتی میں بھی دوسرے کبوتروں سے کم نہیں تھے۔ ان کی دم کے پر نیلے یا کالے دکھائی دیتے تھے۔ اڑان کے حساب سے دونوں نسلیں اپنی اپنی جگہ بے مثال تھیں۔ شاہجہاں پوری کبوتر۔ اس شہر کے ہرے، نیلے اور بھورے ہندوستان میں بہت مشہور ہوئے۔ یہاں کے استادوں و شوقین پالنے والے لوگوں نے اس رنگ کو اپنی پسند میں شامل کیا اور ان نسلوں کو قائم کیا۔ لمبی اڑان اور مضبوط نظر ثیان کی وجہ سے ان نسلوں نے پورے ہندوستان میں اپنی خوبیوں کا جھنڈا گاڑ دیا۔ یہ چھوٹی چونچ اور خوبصورت آنکھ رکھتے تھے۔ درمیانی قد اور درمیانی پرگت پائی جاتی تھی۔ ہرے رنگ کے کبوتروں کو یہاں کے استادوں نے خاص طور سے پسند کیا۔ یہ دیکھنے میں بھی خوبصورت ہوتے تھے اور اڑان میں بھی دوسرے کبوتروں سے بہتر ثابت ہوتے تھے۔ ان میں کچھ کبوتر دوباز بھی نکلتے تھے جو ان سب سے اچھے اڑتے تھے اور عام لوگوں میں بہت پسند کیے جاتے تھے۔ خاص طور سے ہرے کبوتروں میں 3 بند والے کبوتروں کو بہت پسند کیا جاتا تھا۔ یہ کبوتر اپنی مضبوط نظر ثیان اور لمبی اڑان کی وجہ سے شاہجہاں پور میں کافی مشہور ہیں۔ دوستوں، ایسے بہت سے کبوتر ہیں جو اپنی نسلوں سے نہیں بلکہ شہروں کے نام سے مشہور ہوئے اور وہاں کے استادوں نے کافی نام کمایا، جیسے کہ مدھیہ پردیش میں اندور، دیواس، جبل پور، جھانسی وغیرہ، راجستھان میں جے پور، اجمیر، جودھ پور وغیرہ، پشچم بنگال میں کولکتہ، گجرات میں بڑودہ، احمد آباد، آندھرا پردیش میں حیدرآباد۔ چلیے تو دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو پارٹ 4 ضرور لکھیں۔ اس کے آگے کیا لکھا ہے اس کتاب میں وہ بھی میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا، اور اسی کے ساتھ جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کا بٹن پریس کر لیں تاکہ آپ کو ایسی خوبصورت جانکاریاں ملتی رہیں۔ تو دوستوں، اللہ حافظ، گڈ بائے، نمسکار، پھر ملیں گے کسی اور